बैक टू माय चैनल। मेरे साथ आज है मुमताज मुगल फ्रॉम औरत फाउंडेशन। सो लेट्स गो एंड टॉक टू हर। अस्सलाम वालेकुम मुमताज, क्या हाल है आपका? थैंक यू वेरी मच आमरा, आई एम फाइन। आप कैसे हो? बिल्कुल ठीक ठाक, थैंक यू फॉर बीइंग हियर। मैं आपसे पहला सवाल ये करना चाहूंगी कि जो सिचुएशन है पॉलिटिक्स की औरतों के लिए पाकिस्तान में इस वक्त, वो कैसी है? क्योंकि वी नो कि बहुत ज़्यादा ऑब्स्टिकल्स रहे हैं औरतों के लिए फॉर पार्टिसिपेटिंग इन पॉलिटिक्स, बेशक वो कंटेस्ट करने की बात हो या वोटिंग की बात हो। एंड सो आई वांट टू नो कि इस वक्त क्या सिचुएशन है। थैंक यू वेरी मच आमरा फॉर दिस इम्पोर्टेंट डिस्कशन। बेसिकली आपने सियासत की बात की है, तो औरत फाउंडेशन और हमारा तो सारा काम जो है पिछले 20 साल में औरतों की सियासी अमल में शमूलियत के हवाले से रहा है 1986 से। तो अभी जो करंट सिचुएशन है वो इसी तरह है जिस तरह पाकिस्तान की है, कि हम 4 कदम आगे जाते हैं और 2 कदम पीछे आ जाते हैं, या 2 कदम आगे बढ़ते हैं तो फिर और मजीद 2 कदम पीछे चले जाते हैं। अगर हम औरतों की सियासत में बात करें, तो औरतों की जो सियासी अमल में शिरकत है वो शुरू हो जाती है औरतों के सिविल रजिस्ट्रेशन राइट के साथ। जब हमारी खवातीन जो हैं वो 18 साल की होती हैं, तो उनको उनका सीएनआईसी और उनका वोट रजिस्ट्रेशन दोनों जो है वो लिंक हो जाते हैं। और इसी जब सीएनआईसी बनता है तो इसका मतलब है कि आप फिर वोट के लिए वोट रजिस्ट्रेशन के लिए भी एलिजिबल हैं, और आप इलेक्शन लड़ने के लिए भी एलिजिबल हैं, और इलेक्शन वोट डालने के लिए भी एलिजिबल हैं। तो जो हमारे यहाँ सिचुएशन है, जो गवर्नमेंट डाटा है, वो ये बताता है कि 2018 का जो इलेक्शन हुआ था, उसमें कोई 12.5 मिलियन खवातीन का जो है वो जेंडर गैप नजर आया है, मर्दों का और औरतों के दरमियान, कि 12.5 मिलियन हमारी खवातीन जो हैं वो इलेक्टोरल रोल में रजिस्टर्ड नहीं है। जबकि हमारे यहाँ काफी एफर्ट्स हुई हैं एज अ वोटर और एज अ पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन में औरतों को लाने के लिए। तो नादरा ने और इलेक्शन कमीशन ने जॉइंट एफर्ट की 2018 से अब तक। तो अब जाके ये गैप थोड़ा कम हुआ है, लेकिन अभी भी जो बताया जाता है वो 11 मिलियन का गैप है। कि अब देखिए ना, इतनी बड़ी तादाद ना तो एज अ वोटर जब रजिस्टर्ड नहीं होगी, तो इसका मतलब ये है कि आप इतनी बड़ी तादाद को आप सियासी अमल में शिरकत से महरूम कर रहे हैं। जो सिचुएशन है हमारे यहाँ खवातीन की सियासी अमल में, तो वो कोई इतनी हौसला अफजा नहीं है। दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं खवातीन की नुमाइंदगी असेंबलियों में, और हम देखते हैं कौंसिल लेवल पे, तो 18वीं तरमीम के बाद जो है, चूंकि अब ये लोकल गवर्नमेंट जो है वो प्रोविंशियल सब्जेक्ट बन गया है। तो अब अगर हम पंजाब की बात करें, तो वहाँ पे औरतों की जो सियासी नुमाइंदगी 2000 में 33% हो गई थी, वो अब 16% पे चली गई है। यानी कि 50% आपने कम औरतों को कर दिया है, जहाँ पे 33% नुमाइंदगी से 16% पे ले आए हैं रिजर्व सीट के कॉन्टेक्स्ट में। इसी तरह से अगर केपी में देखें, तो वहां भी औरतों की नुमाइंदगी ओवरऑल कम हुई है। सिंध में अभी भी 33% नुमाइंदगी रखी है, लेकिन असल इशू जो है वो ये है कि जब आप कौंसिल का साइज छोटा कर देते हैं, तो खवातीन की जो नुमाइंदगी है वो कम हो जाती है। 21 सीटें थी, तो 7 खवातीन आ रही थी रिजर्व सीट पे। और अगर आपने अब सीटें ही 9 या 11 कर दी हैं, तो औरतों की नुमाइंदगी भले से आप 33% भी कर दें, तो वो 2 या 3 रह जाएंगी। तो ये तो है सूरत हाल लोकल गवर्नमेंट के हवाले से सूबों में। अगर हम सूबाई असेंबली में देखें, कौमी असेंबली में देखें, और सेनेट में देखें, तो वहां पे जो रिजर्व कोटा है खवातीन का, जो 2000 में मिलिट्री दौर में दिया गया था, मुशर्रफ दौर में, वो 17% है। तो वो 17% उसमें भी अगर हम देखें, तो 2002 में 17% के तहत जो है हमारी बहुत सारी खवातीन जो है ना, यानी कि 342 अगर सीटें थी कौमी असेंबली की, तो 61 सीटें जो है रिजर्व हो गई थी, जो कि अच्छा नंबर था खवातीन का, कि 61 खवातीन जो है डायरेक्ट रिजर्व कोटे के तहत कौमी असेंबली में आ गई। और फिर बहुत सारी खवातीन जो है वो जनरल इलेक्शन लड़के आ गई थी। और तो 22% नुमाइंदगी 2002 में चली गई थी खवातीन की, लेकिन 2008 में फिर कम हो गई। 2013 में थोड़ी सी जो जनरल इलेक्शन हुए, उसमें जनरल सीटों पे औरतों के आने से थोड़ी सी बेहतर हुई, लेकिन अब फिर हम देख रहे हैं कि औरतों की नुमाइंदगी कम हो गई। अच्छा। एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव जो हमारे यहाँ इलेक्शन कमीशन ने लिया, कि इलेक्शन का जो एक्ट आया था 2017 का,
اس میں پارٹیوں کو باؤنڈ کر دیا تھا کہ آپ جو ہے سیاسی پارٹیوں کو باؤنڈ کر دیا اس ایکٹ کے تحت کہ 5% سیٹیں جو ہے جب آپ وہ اپنی پارٹی کینڈیڈیٹس کو دیں گے تو 5% سیٹیں جنرل نشستوں پہ عورتوں کو دیں گے، لیکن اس کا ہمیں فائدہ نظر نہیں آیا۔ حالانکہ ہم خوش تھے کہ چلے شاید اس سے جو وہ پہلے جنرل سیٹوں پہ اگر عورتوں کو نمائندگی دیتے تھے تو اس کے علاوہ بھی وہ 5% اور ہونے سے شاید تعداد بڑھ جائے، لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ جب الیکشن ایکٹ پاس ہونے کے بعد 5% جو ہے خواتین کی ریزرو سیٹیں کر دیں جنرل الیکشن میں، تو بہت ساری پارٹیز نے جو ہے بس اسی کو فالو کیا، اس کے علاوہ ٹکٹ ہی نہیں دیے، جبکہ بہت ساری عورتیں جو ہے ہم نے دیکھا ہے کہ اس سے بڑھ کے آ رہی تھیں 2008 کے الیکشن میں، 12 کے الیکشن میں، 2002 کے الیکشن میں۔ یہ مجھے بتائیے ممتاز کہ ویمن پولیٹیشینز جو ہیں کتنی ہیں ایسی جن کی اپنی کنسٹیچوئنسی ہے، بیکاز وی نو کہ کنسٹیچوئنسی بنانا مشکل ہوتا ہے، اینڈ ریزروڈ سیٹس پہ تو عورتوں کو لے آتے ہیں، لیکن کنسٹیچوئنسی ایسی عورتیں کتنی ہیں جن کے کی اپنی کوئی خاندانی کنسٹیچوئنسی نہیں تھی، جیسے پہلے کسی کے مرد ہوتے ہیں پالیٹکس میں، ان کی کنسٹیچوئنسی سے جیت کر آ جاتی ہیں۔ تو آپ یہ مجھے بتائیں کہ ہاؤ ڈیفیکلٹ از اٹ کہ آج کے دن میں ایک عورت جو ہے اگر اپنی کنسٹیچوئنسی خود بنانا چاہتی ہے تو وہ کس طرح ہوگا؟ آپ نے اچھا پوائنٹ اٹھایا ہے۔ آپ کو میں انٹرسٹنگ چیزیں شیئر کرتی ہوں جو آپ بات کرنی ہے نا کہ خواتین کی کانسٹیٹوئنسیز کی۔ تو جب 2000 میں خواتین کو 17% نمائندگی دی نا جنرل الیکشن میں، اور خاص طور پہ جو ہے پروونشل، قومی، نیشنل اور سینٹ میں، تو میں دیکھ رہی تھی کہ 2002 کے جنرل الیکشن ہوا، اس وقت 188 خواتین 188 خواتین جو ہیں انہوں نے جنرل الیکشن پہ الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے 188 خواتین نے جو ہے وہ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے جو سیٹیں تھی نا، ان میں سے بھی 108 خواتین کو جو ہے پولیٹیکل پارٹیز نے ٹکٹ دیے تھے۔ تو ایک بہت بڑی تعداد تھی کہ 188 خواتین میں سے 108 خواتین جو ہے انہوں نے ہمت کی اور انہوں نے اپنی پارٹیوں سے پارٹی ٹکٹ لیے کہ ہم نے الیکشن لڑنا ہے، اور ان میں سے 188 میں سے 39 خواتین ایسی تھی جنہوں نے الیکشن لڑ کے ون کیا تھا۔ اب آپ دیکھیں یہ 39 خواتین جنہوں نے الیکشن ون کیا پاکستان میں، تو انہوں نے 39 کانسٹیٹوئنسیز اپنی بنائی۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ 39 خواتین آپ کی جب صوبائی اور قومی اسمبلی کی ممبر جب بنی تو پارٹیوں نے سوچا کہ یہ تو خواتین کو اگر ہم اس طرح ٹکٹ دیتے جائیں گے تو وہ تو آگے آتی جائیں گی۔ 8 میں جو ہے صرف 34 خواتین کو پارٹیوں نے ٹکٹ دیا، اور پھر اس میں 2013 میں اس کی تعداد 36 ہو گئی۔ تو یہ ایک رویہ ہم نے دیکھا، ایک ٹرینڈ دیکھا خواتین کو واپس جو ہے لے جانے کا۔ اور 2018 میں کیا ہوا؟ 2018 میں تو یہ ہوا نا کہ الیکشن، یہ جو ہمارا الیکشن ایکٹ آیا 2017 کا، جس نے سیاسی پارٹیوں کو پابند کر دیا کہ وہ 5% ٹکٹ جو ہے خواتین کو جنرل نشستوں پر دیں گے، تو ان کی وجہ سے جو ہے انہوں نے وہ خواتین جو کہ پہلے زیادہ تعداد میں آتی تھی، اب وہ 5% کے تحت انہوں نے کہا جی یہ 5% کے کوٹے کے تحت ہم نے دے دیے، کیونکہ الیکشن کمیشن قانون نے باؤنڈ کیا تھا، الیکشن کمیشن نے باؤنڈ کیا تھا، تو اب اس سے زیادہ انہوں نے ٹکٹ ہی نہیں دیے، تو وہ خواتین اور بھی کم ہو گئی جو جنرل الیکشن پہ لڑ رہی تھی۔ تو پھر بہت ساری خواتین نے آزاد میں لڑا، لیکن ظاہر بات ہے وہ ایک ڈیمورلائزیشن تو ہوئی تھی obviously۔ تو ممتاز مجھے یہ بتائیں کہ پوری دنیا کے اندر جہاں پہ بھی ریزروڈ سیٹس ہوتی ہیں عورتوں کے لیے اور وہ آ جاتی ہیں ریزروڈ سیٹ پہ، تو اس چیز کو عموماً لوگ اچھی طرح نہیں دیکھتے، مطلب جو ان کے کاؤنٹر پارٹس، میل کاؤنٹر پارٹس ہوتے ہیں، وہ اس چیز کو اچھی طرح نہیں دیکھتے، ان عورتوں کو شاید اچھی طرح سے ٹریٹ نہیں کیا جاتا یا ان کو ایک اچھی نظر سے نہیں دیکھا جاتا۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ ان کو کیسے دیکھا جاتا ہے پاکستان میں، جو ان کے میل کاؤنٹر پارٹس ہوتے ہیں وہ کیسے دیکھتے ہیں ان کو؟ دیکھیے جو عمومی رویہ ہے نا عورتوں کے حوالے سے، اور خاص طور پہ جو ریزرو سیٹس پہ آتی ہیں، تو وہ کوئی اتنا پازیٹیو نہیں ہے ہمارا
हमारे मेल साथियों का जो मेंबर हैं कौमी असेंबली में, सूबाई असेंबली में, इवन सेनेट में, तो वो सिर्फ उनको देख रहे होते हैं कि अपनी अटेंडेंस पूरी करनी है। अच्छा, अगर कोई अपनी कैंपेनिंग करनी है, दोबारा इलेक्शन होने हैं, इलेक्शन के दौरान उनसे सपोर्ट लेना होती है, तो जो उमूमी रवैया है वो तो आपने देखा है, बहुत दफा आप मीडिया पे देखते हैं, कभी उनको ट्रैक्टर ट्राली के नाम से याद करते हैं, कभी उनको कहते हैं कि आपकी कौन सी कॉन्स्टिट्यूंसी है। हालांकि औरतें जो हैं उनकी तो वो तो तमाम जो भी कौमी असेंबली का मेंबर या सूबाई असेंबली का मेंबर, जहां भी इलेक्शन हो पाकिस्तान के किसी भी हिस्से में, चाहे सूबाई हो चाहे कौमी हो, वो तमाम वो औरतें जो है ना उनकी सारी कैंपेन्स में शामिल होती हैं। लेकिन जब असल इश्यू जब आता है वो आता है फंडिंग का, कि जब आप एक जनरल जो कौमी असेंबली या सूबाई असेंबली के जनरल मेंबर को आप फंड एलोकेट करते हैं, तो वो औरतों को कहते हैं कि आपकी तो कॉन्स्टिट्यूंसी कोई नहीं है, हम आपको फंड नहीं देते। जब औरतें अपना हिस्सा मांगती हैं कि अगर आप एक एमएनए को फंड दे रही हैं, तो इसी तरह मैं भी एमएनए हूँ और मुझे भी फंड दिया जाए। एक तो वहां पे बहुत डिस्क्रिमिनेशन आ जाती है। अच्छा। और दूसरा, फिर औरतों के अपने फैसले का इख्तियार नहीं होता। मिसाल के तौर पे अगर औरतों को फंड दे भी दिया जाए जो रिजर्व सीट पे हैं, तो उन पे प्रेशर बिल्ड किया जाता है मेन पॉलिटिकल लीडरशिप की तरफ से कि आप उनके हल्के में लगाएं। अब वो राइट। जिसके हल्के में लग रहा होता है, 10 उसके साथ के कॉलीग्स उसके साथ नाराज भी हो जाते हैं उस एमएनए के खातून एमएनए से, कि अच्छा आपने मेरे हल्के में फंड नहीं लगाया, आपने इस हल्के में फंड नहीं लगाया। तो औरतें और ज्यादा डिस्क्रिमिनेट हो रही होती हैं, और ज्यादा जो है वायलेंस का भी, मेंटल वायलेंस का भी शिकार हो रही होती हैं, कि उनको ये भी होता है कि अगली दफा हो सकता है हमें रिजर्व सीट के लिए फिर टिकट ना देना। तो ये जो इश्यूज हैं खवातीन के, जो हमारे पेट्रियार्कल इश्यूज हैं, जो हमारे बिहेवियरल इश्यूज हैं रिजर्व सीट पे आने के, तो वो औरतों को और मार्जिनाइज कर देते हैं, वो डिपेंडेंट ही रहती हैं। तो वो कॉन्फिडेंस से जो है ना, उस हालांकि जो हम ऑर्थ फाउंडेशन की रिसर्चेज हैं या और सिविल सोसाइटी की रिसर्चेज हैं, उसमें अगर हम देखें तो औरतों का जो लेजिस्लेटिव बिजनेस है उसमें बहुत अहम रोल है। यानी कि आपकी जो हमारी 2008 की और रिपोर्ट थी, और जो फिफ्थ कौमी असेंबली की, उसमें हमने देखा कि 56% जो बिजनेस था वो औरतों ने काम किया। सबसे ज्यादा रेजोल्यूशंस औरतों ने मूव कराई। सबसे ज्यादा कानून साजी औरतें औरतें लेकर आई। और वो औरतों ने सिर्फ औरतों के लिए ही कानून साजी के लिए बात नहीं की, बल्कि उन्होंने तमाम शहरियों के लिए, चाहे वो बुजुर्ग शहरी थे, चाहे वो माइनॉरिटी के लोग थे, चाहे वो यूथ के हवाले से कानून साजी थी, पॉलिसी बनाने की बात थी, या आम सिटीजन जो हैं उनके राइट्स की बात थी। तो उन्होंने हर तरह की कानून साजी में हिस्सा लिया। लेकिन बात ये है कि उनके काम की रिकॉग्नाइजेशन जो है वो उस तरह से नहीं है जिस तरह से मर्दों की है, और उसमें बहुत सारी वजूहात भी हैं। उसमें जो है हमारे यहाँ एक जो अमूमी रवैया है कि औरतें जो है वो खुद भी इतना, चूँकि वो पब्लिक डिबेट में नहीं जाती, मीडिया में बहुत कम आके बात करती हैं, वो बता नहीं रही होती कि देखें जी मैंने जो है वो सबसे ज़्यादा रेज़ोल्यूशंस पास करवाई हैं इन इश्यूज़ पे। तो वो अपनी ये बात बता नहीं रही होती कि इस कानून के बनने में उनका कितना बड़ा रोल है। चाहे वो हैरेसमेंट का है, चाहे फैमिली लॉज़ का है, चाहे वो आपकी इनहेरिटेंस के लॉज़ की रिव्यू की बात हो, चाहे वो आपके जो है साइबर क्राइम के इश्यूज हों, तो चाहे वो और पब्लिक जो डोमेन के काम है उसमें। और फिर हमने ये देखा है कि जब जो रिजर्व सीट पे खवातीन आती हैं, उनको जो है वो जिस तरह जो असेंबली की स्टैंडिंग कमेटीज होती हैं, उनके अंदर उनकी पार्टिसिपेशन, उनको एज अ चेयर लेके आना बहुत कम है अभी भी। अक्सर लोग मुझसे, जब मैं ये बात करती हूँ कि औरतें पॉलिटिक्स में आएँ, तो मुझसे ये सवाल किया जाता है कि औरतों को क्या ज़रूरत है पॉलिटिक्स में आने की? तो आप इसका क्या जवाब देंगी? देखिए हम ये कहते हैं कि देखिए औरतें जो है ना वो बराबर की शहरी हैं। ठीक है? जिस तरह से मर्द अपने आप को ये कहता है कि हमें हक है कि हम सियासत में हिस्सा लें, तो हम ये समझते हैं कि औरतें, और बल्कि हम कहते भी हैं कि आपकी तरक्की मुमकिन ही नहीं हो सकती जब तक आप अपनी आधी आबादी को इग्नोर कर दें। आप उनको सियासत में हिस्सा ना लेने दें। तो सियासत तो ऐसा काम है ना जिसमें आप मर्द और औरत दोनों का होना शामिल है। आप कैसे फैसला साज़ी कर सकते हैं? हमारे यहाँ बुरे हालात इसी तरह वजह से है ना, कि आप अपनी इसकी एक मैं 1-2 मिसालें आपसे शेयर करती हूँ कि जब हमने यूनियन काउंसिल्स में अगर आप देखें, वहाँ पे अगर सारे मर्द ही बैठे हों, तो मुझे बताएँ कि वो औरतों के इश्यूज़ की कैसे बात करेंगे?
اور ہم نے یہ دیکھا جب عورتیں بیٹھی جب یونین کونسلس میں آ کے ڈسٹرکٹ کونسلس میں آ کے تو انہوں نے امن کی بات بھی کی, انہوں نے نالیاں گلیاں بنانے کی بات بھی کی, انہوں نے جو ہے اپنے علاقوں میں جو ہے یوتھ کی انگیجمنٹ کی بات بھی کی, انہوں نے ترقیاتی اسکیموں, جبکہ مرد جو ہیں وہ صرف ڈیولپمنٹ اسکیموں کی بات کرتے ہیں. عورتیں جو ہیں وہ نہ صرف ڈیولپمنٹ اسکیموں کی بات کر رہے تھے بلکہ وہ رائٹ بیٹ ایشوز ہیں جو خاص طور پہ وائلنس کے ایشو ہے, جینڈر بیس وائلنس کے ایشوز ہیں, ان کے اوپر بھی عورتوں نے جو ہے اپنی اسکیمیں بھی دی اور انہوں نے اس پہ بات چیت بھی کی اور اس پہ سینسٹائز بھی ہوا. اور دوسرا ہم نے یہ دیکھا کہ عورتوں کے آنے سے ماحول بھی بہت اچھا ہوا. آپ کے خیال میں میڈیا اور پولیٹیکل پارٹیز دونوں کیا کر سکتی ہیں عورتوں کی پالیٹکس میں سچویشن کو بہتر کرنے کے لیے؟ پولیٹیکل پارٹیز بہت اہم رول ادا کر سکتی ہیں. وہ یہ کہ وہ خواتین کو پہلے تو اپنی جو مین اسٹریم ہے اس میں لے کر آئیں اور برابر لے کر آئیں. جس طرح اگر ان کی کمپوزیشن 25 لوگوں کی ہے تو 50% عورتیں ہونی چاہیے, کیونکہ جب عورتیں وہاں موجود ہوں گی تو نیچے عورتوں کے لیے اسپیس بناتی جائیں گی. تو پولیٹیکل پارٹیز جو ہے وہ نہ صرف عورتوں کو مین اسٹریم میں لانے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہیں بلکہ وہ قانون سازی میں ان کا بڑا رول ہے. تو ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ عورتوں کے الگ ونگ بنانے کے بجائے عورتوں کو آپ مین اسٹریم میں لے کے آئیں. میڈیا کو چاہیے کہ وہ عورتوں کو زیادہ سے زیادہ اسپیس دے اور انہیں بتائے کہ عورتیں آ کے خود بتائیں کہ ہمارے سیاست میں آنے سے کیا فائدے ہوئے ہیں اور کس طرح سے ہم اپنی کمیونٹیز کو لیڈ کر سکتے ہیں. اور سیاسی پارٹیاں جو ہیں وہ عورتوں کو کوٹا سسٹم سے نکال کے اس کو جنرل سیٹوں پہ لانے کی بات کریں اور وہ اس کو انیشیٹ کر سکتے ہیں لوکل گورنمنٹ کے کانٹیکس میں کہ لوکل گورنمنٹ میں آپ صرف عورتوں کی ریزرو سیٹ نہ رکھیں بلکہ آپ عورتوں کو جو ہے ٹکٹ دیں, کیونکہ ابھی الیکشن جو ہے زیادہ تر لوکل گورنمنٹ کے پولیٹیکل پارٹی بیس پہ ہونے جا رہی ہیں. تو دس از ٹائم گڈ ٹائم کہ پہلے جو ہے وہ پارٹی بیس الیکشن نہیں ہوتے تھے پاکستان میں اس طرح, تو اب وہ چونکہ پارٹی بیس الیکشن ہے تو وہ زیادہ سے زیادہ خواتین کو نائب ناظم یا چیئرمین وائس چیئرمین ان سیٹوں پہ لے کے آئیں, لیڈرشپ پوزیشنز پہ عورتوں کو لے کر آئیں. اور میڈیا جو ہے وہ بہت اہم کردار ادا کر سکتا ہے. سچی بات ہے, وہ عورتوں کو بلائے, سیاسی ورکرز کو بلائے, سیاسی لیڈرشپ کو بلائے, نہ صرف میل کو بلائے بلکہ عورتوں کو بھی ساتھ بلائے اور وہ بتائیں کہ جو ہے عورتیں جو ہے وہ کس طرح اپنا کردار ادا کر رہی ہیں اور کس طرح سے کام کر رہی ہیں, ان کے کام کو ریکگنائز کیا جائے اور ان کی جو اچیومنٹس ہیں ان کو ہائی لائٹ میڈیا کر کے ان کے لیے ایک اچھا, عورتوں کے لیے ایک بہت اچھا اسپیس میڈیا کریٹ کر سکتا ہے. اس طریقے سے کہ ابھی چونکہ ہمارے ہاں پاکستان میں یوتھ بہت زیادہ ہے, تعداد میں ہے, تو خواتین جو یوتھ ہے ان کو میرا خیال وہ بہت پوٹینشیل ہے اور میڈیا بھی اس کو اب چونکہ ہر جگہ پہ سیاسی نمائندگی جو ہے یوتھ کی وہ ہونے جا رہی ہے, لوکل گورنمنٹ لیول پہ بھی ہونے جا رہی ہے, تو ینگ لیڈرشپ جو ہے اس کو پالیٹکس میں لانے کی زیادہ ضرورت ہے تاکہ ان کی اپنی کانسٹیٹنسیاں بنے, وہ لوگ خود سے شروع سے اپنے حلقوں سے اٹھ کے آئیں, اپنی آواز اٹھائیں, پولیٹیکل پارٹیز ان کو جو ہے اسپیس دیں اور میڈیا ان کو اسپیس دے ان کی اچیومنٹس کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے. بہت شکریہ. Very, very good point. Thank you so much for being here, Mumtaz. Thank you. Thank you so much for watching, guys. If you learned something or liked this video, make sure to give us a thumbs up and subscribe if you haven't already. And I will see you next time. Bye-bye.